बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बेटी की तरबियत कैसे की जाए। महज़्ज़ब मुआशरे हमेशा बेटियों की तरबियत के ऊपर गौर करते हैं। आज की बेटी कल की माँ है और कल की माँ एक पूरे ख़ानदान की सरबराह है। जैसी माँ है वैसा ही कल ख़ानदान होगा। तो आज जैसी बेटी की तरबियत है, कल वैसी वो माँ बनेगी और जैसी माँ होगी और वैसा ही ख़ानदान होगा। जितने भी मुहज़्ज़ब मुआशरे हैं, जैसे आपने ये वेल कोटेड लाइंस हैं, मुझे पढ़ी लिखी माएँ दे दे, मैं आपको पढ़ा लिखा मुआशरा दे दूँगा। मैं ये कहता हूँ कि कामयाब माएँ पैदा करें, आपको कामयाब मुआशरा मिलेगा। अब ये कामयाब मुआशरा कैसे बनता है, माँओं की तरबियत कैसे की जा सकती है। तो तरबियत का अमल बहुत छोटे लेवल से होता है। जब पौधा पक जाए, दरख्त बन जाए तनावर, तो उसे मोड़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर उसी दरख्त को बनने से पहले जब वो छोटा पौधा होता है, उसको मुनासिब अंदाज से मोड़ा जाए, मुनासिब अंदाज से उसको सीधा रखा जाए, तो ये आसान होता है। हम कभी इस बात पे शायद गौर करते होंगे, और जो गौर करते हैं उनको ज़िंदगी भर इसका सुख भी मिलता है। बेटी की तरबियत कैसे की जाए, आज हम ये शेयर करेंगे, डिस्कस करेंगे, और यकीनन ये आपके लिए ज़िंदगी बदल देने वाली वीडियो होगी। वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल नई सोच नई मंजिल को सब्सक्राइब करें और उसके साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे वालिदैन, दूसरे बहन भाइयों, तमाम मुआशरे का फ़ायदा हो सके। बेटी की तरबियत कैसे की जाए, वो कौन सा ऐसा फार्मूला है जिससे हम बेटी को बेहतर बना सकते हैं। मैं चंद ज़िंदगी की हकीकतों का आपसे सामना करवाता हूँ। गौर कीजिएगा कि जब बेटी पैदा होती है, बाप यकीनन मोहब्बत करता है, माँ भी मोहब्बत करती है, और ये मोहब्बत बच्चे का हक़ है और आपका फ़र्ज़ है, इसमें दूसरी कोई राय नहीं है। लेकिन होता क्या है, बचपन से बेटी को हम जो चीज़ वो चाहती है उसे हम देते हैं, जो वो मांगती हैं हम उसे देते हैं। ये उसका हक़ भी है और हमारा फ़र्ज़ भी है, हमें देना चाहिए। अब इससे होता क्या है, इससे ये होता है कि कपड़ा, जूती, बैठना, उठना, खाना, पीना, सोना, हर चीज़ बच्चे की मर्ज़ी की हम उसे दे रहे, और हम आउट ऑफ लव दे रहे हैं, मोहब्बत है हमारी और ये उसका हक़ है, हम उसे दे रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ कभी हमने ये नहीं कहा कि कौन सी चीज़ उसके लिए ज़रूरी है और कौन सी चीज़ उसके लिए ज़रूरी नहीं है। हमने बच्चे को ये नहीं सिखाया, क्योंकि हम तो मोहब्बत कर रहे होते हैं और हम समझते हैं कोई नहीं, अभी ये बच्ची है, कोई नहीं, बच्ची है, और वो बच्ची के सिलसिले में वो 18, 20, 22, 24 साल तक बच्ची पहुंच जाती है। अब होता क्या है, हमने बच्ची को जो उसने मांगा हमने उसे दिया, जो उसकी ख्वाहिश थी हमने पूरी की, तो बच्चे के जहन में एक इनडायरेक्ट बात, एक वो नतीजा अखज़ कर लेती है कि जो मैं चाहूँगी, जो मेरी ख्वाहिश होगी वो मुझे मिलेगा। इंसानी ज़िंदगी में आप बड़े हैं, आप वालिदैन हैं, आप समझते हैं कि सबसे बड़ी ख्वाहिश इंसान जो रखता है वो चाहता है कि उसका हम सफ़र उसकी मर्ज़ी का हो। अब जब बच्चा बचपन से लेकर ये उसे पता चलता है कि मेरी हर ख्वाहिश पूरी होती है, तो वो ये ख्वाब सजा लेती है कि कल को मेरा हम सफ़र भी मेरी मर्ज़ी का ही होगा। मेरे वालिद मुझसे इतना प्यार करते हैं, मेरे भाई मुझसे इतना प्यार करते हैं, मेरी माँ मेरी हर खुशी चाहती है, तो वो मुझे ये खुशी भी ज़रूर देंगे। और इस तरह का सजाया हुआ सपना आखिरकार वो इसी सपने के साथ, इसी ख्वाब के साथ बड़ी होती है। लेकिन उस वक्त वो सारे सपने चकनाचूर हो जाते हैं जब आपको होश आती है कि ये तो हमारी गैरत का मसला बन गया है, ये तो हमारी इज़्ज़त का मसला बन गया है। जब बेटी आपसे कहती है कि अब्बू जी या भाई जान या अम्मी जान मुझे ये चीज़ चाहिए, तो आप कहते हैं कि हम आपको ये चीज़ नहीं दिला सकते, तो उस वक्त चिड़ियाँ खेत चुग चुकी होती हैं। उस वक्त पछताने का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि गलती उस बेटी की नहीं है, गलती आपकी है। आप उसे ज़रूर मोहब्बत देते, लेकिन साथ उसे ये भी बताते कि बेटा ये चीज़ आपने इस तरह हासिल करनी है, ये फ़ैसला इस तरह करना है, ये चीज़ आपको इस तरह मिल सकती है, ये आपके लिए बेहतर है और ये आपके लिए बेहतर नहीं है। यकीनन आपने शायद समझाया होगा, लेकिन ढके छुपे लफ्ज़ों में समझाया होगा।
آپ کو اوپن ڈسکشن کرنی چاہیے تھی اس ٹاپک پہ، آپ نے نہیں کی۔ میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں۔ میں ریسنٹلی کچھ 15 ڈیز بیک کی بات ہے، میرے ذہن میں یہ بات اچانک ہے، میں آ رہا تھا تو سڑک پہ میرے سامنے ایک والد اپنی بیٹی کی انگلی پکڑے ہوئے، بیٹی کوئی 14-15 سال کی تھی، ٹین ایج میں، اس نے دوپٹہ اپنے گلے میں ڈالا ہوا، جینز پہنے ہوئے، شرٹ پہنی تھی، تو میرے سامنے سے گزرے۔ میرے ذہن میں اچانک ایک خیال آیا، مجھے بڑا رشک ہوا کہ یہ باپ کتنی محبت کرتا ہے اپنی بیٹی سے۔ اب وہ باپ اپنی بیٹی کو بیٹی کی طرح پال رہا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ یہ محبت اس بیٹی کا حق ہے، وہ اسے کانفیڈنس دینا چاہتا ہے، اسے بنانا چاہتا ہے کہ اس معاشرے میں کیسے جینا ہے۔ اب وہ اس کی پرورش لڑکوں کی طرح کر رہا ہے، بیٹی بھی بڑی خوش ہے۔ ذرا امیجن کریں 6, 7, 8, 10 سال بعد کی سین کو۔ اب یہ بیٹی بیٹوں کی طرح پرورش پا رہی ہے، یہ بہادر بھی ہوگی، یہ اپنا حق لینا بھی جانتی ہوگی، اور لڑکوں کی طرح جس کی پرورش ہوئی ہے، کل جب وہ 23, 24, 25 سال کی ہوگی تو اس سے کہا جائے گا کہ آپ ایک بیٹی کا کردار ادا کرو، آپ بیٹی سے ایک بیوی کا کردار ادا کرو۔ میرا آپ سے سوال ہے، کیا جس کی پرورش 20, 22, 24 سال بیٹوں کی طرح کی گئی ہے، کیا وہ بیوی کا کردار ادا کرنے کے قابل ہو سکے گی؟ وہ کیسی بیوی ہوگی بتائیں آپ ذرا، وہ کیسے معاشرے کی بنیاد رکھے گی؟ یقیناً آپ کے ذہن میں بھی یہ بات آتی ہے کہ پھر وہ جو کلیشز ہوتے ہیں، وہ جو فرق ہوتے ہیں، کیونکہ اس نے تو ہمیشہ لڑکوں والا کردار سیکھا، لڑکوں والا کردار ہی ادا کرے گی تو ایک لڑکا بیوی کیسے ہو سکتا ہے؟ جب جیسا کردار ہم اسے سکھاتے ہیں، جیسی تربیت ہم کرتے ہیں، ویسے ہی کل کو اس کے ایکشنز ہوتے ہیں، اور پھر میرے آپ کے لیے سب کے لیے مسائل ہوتے ہیں۔ حضرات، ایک خاندان کی خرابی پورے معاشرے میں خرابی پیدا کر دیتی ہے۔ بیٹیوں کی تربیت آج ویسی کیجئے جیسا کل آپ ان سے توقع کرتے ہیں۔ اگر آج آپ نے لاڈ، پیار، محبت پہ ہی صرف ہاتھ رکھا اور یہ سوچا ہی نہ، اور یہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ بیٹی جوان ہوتے کوئی پتہ نہیں چلتا، اور یہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہی بچی ہوتی ہے اور آپ پلک جھپکتے ہیں تو یہ جوان ہو جاتی ہے۔ خیال کیجئے، غور کیجئے، بیٹی کی تربیت آج ویسے کیجئے جیسا کردار آپ اس سے کل چاہتے ہیں۔ آپ کل سکھی رہنا چاہتے ہیں تو آج اس بات کی پین لیجئے، آج اس بات پہ غور کیجئے۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور یقیناً اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ یہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے، یہ بڑا اہم ایشو ہے۔ میں جب بھی سیمینارز، ابھی ریسنٹلی میرا ایک سیمینار تھا، والدہ مطلب مائیں، ان سے گفتگو تھی، تو ان کو جب یہ بات بتائی گئی تو وہ مائیں بڑی حیران تھی کہ سر ہم نے تو کبھی اس طرح سے سوچا ہی نہیں، ہم ڈھکے چھپے لفظوں میں باتیں ضرور کرتی ہیں اپنی بیٹیوں سے، لیکن کبھی کھلے عام بات نہیں کی، ہم بھی جھجکتے ہیں، تو یہ جھجک ہمیں ایک دن لے بیٹھتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ اب اس جھجک کو دور کیجئے، اپنی بیٹی کے اوپر فوکس کیجئے، بیٹی کو بیوی کے روپ میں دیکھیے، اور پھر اس بیوی کو ایک ماں کے روپ میں دیکھیے، پھر اس ماں کو ایک خاندان کے روپ میں دیکھیے۔ آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ایک بیٹی کتنی اہم ہے۔ والسلام۔